अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, अगस्त 2018 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई, 22 साल जिद्दोजहद के साथ, और जो इंतखाबी स्लोगन था, जो इंतखाबी मंशूर था, वो आवाम की किस्मत बदलने के हवाले से था। वो था इस मुल्क में रोज़गार की फराहमी के हवाले से, इस मुल्क में लोगों को, आवाम को सस्ते घरों की फराहमी के हवाले से, उनका लाइफ स्टैंडर्ड जो है वो बेहतर करने के हवाले से, और वो तमाम सहूलियात फराहम करने के हवाले से जो फलाही रियासत को जो है रिप्रेजेंट करती हैं, और जिसमें हमेशा से कहा जाता रहा मदनी रियासत जो है उसका रोल मॉडल करने की। इसी हवाले से आवाम की बहुत ज़्यादा तवक्कात भी थी, और हमने 100 डेज एजेंडा में भी इस चीज़ को देखा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हर जगह पे बात की सस्ते घरों की तामीर के हवाले से। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हर जगह बात की, उनके जो कमिटमेंट था 1 करोड़ जॉब्स के हवाले से, 1 करोड़ मुलाजमतें फराहम करने के हवाले से। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और एक आम पाकिस्तान का बहुत अफसोस हुआ और कहीं ज़्यादा हैरत हुई जब वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी साहब का एक स्टेटमेंट सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि अवाम नौकरियों के लिए हुकूमत की जानिब ना देखे, और उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत 400 महकमे जो हैं उनको ख़त्म करने जा रही है। हुकूमत का काम जो है वो नौकरियां फराहम करना नहीं। उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया आगे चल के कि हुकूमत का काम कंड्यूसिव माहौल फराहम करना है, कारोबार के लिए, मुलाजमतों के लिए, कारोबारी माहौल के लिए एक साजगार माहौल फराहम करना है। लेकिन यहाँ ये भी सवाल पैदा होता है कि पिछले 1 साल के दौरान कितना साजगार माहौल इस मुल्क में फराहम किया गया बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से। इस मुल्क के इंडस्ट्रियलिस्ट को, सनत व हिरफत का पहिया जो है वो कहां पर खड़ा है। जब आप पॉलिसी रेट को, शरह सूद को 1 साल के अंदर 6.25% उसमें इजाफा कर देते हैं और 7-7.5% से उसको 13.25% पर लेकर चले जाते हैं, तो सवाल उठता है कि फिर ये कौन सा कंड्यूसिव माहौल है। जब आप डॉलर को 120 से उठा के 165 तक पहुंचा देते हैं, तो फिर सवाल उठता है कि कौन सा कंड्यूसिव माहौल है, ये कौन सा साजगार माहौल है जिसमें मईशत जो है वो पनप रही है। पहले जरा फवाद चौधरी साहब का कहना क्या था, किस तनाजुर में क्या ये बात की, क्योंकि उन्होंने बाद में इसके ऊपर उनका स्टेटमेंट भी आया कि सयाको सबाक से हटकर इस चीज को रिपोर्ट किया गया। पहले जरा देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, फिर उसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। ये स्ट्रेस है कि गवर्नमेंट जो है वो कोई नौकरियां दे। मैं आपको दोबारा ये बताना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट तो 400 महकमे खत्म कर रही है। अगर आप गवर्नमेंट की नौकरियों के लिए देखना शुरू कर देंगे तो पूरा हमारा जो एक कह लीजिए हमारी इकोनॉमी का जो फ्रेमवर्क है वो बैठ जाएगा। पाकिस्तान का या किसी भी जो गवर्नमेंट का मामला जो होगा, गवर्नमेंट छोटी होती, दुनिया में गवर्नमेंट छोटी होती जा रही है। सो ये जो भी इंजीनियरिंग एजुकेशन जो वाइस चांसलर यहाँ पे है, बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों के ज़हनों में डालना कि गवर्नमेंट की तरफ नौकरियों के लिए नहीं देखा जा सकता। अब इसी उनके स्टेटमेंट को आगे लेके चलते हैं और उसके बाद हम इकॉनमी को भी डिस्कस करेंगे। कराची स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर जनाब शकील उर रहमान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। कराची DSNJ लिंक पे हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब ने, माहिर मुआशियात हैं। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया इस वक्त हमें वक्त देने का। और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है टेलीफोन लाइन पे डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब, साबिक मुशीर खजाना। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अशफाक साहब, मैं आपसे प्रोग्राम की इब्तिदा करना चाहूंगा। फेडरल मिनिस्टर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आज ये स्टेटमेंट जो आपने सुना, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आप किस तरह से देखते हैं इस स्टेटमेंट को। आया वो मजाज है भी इस तरह की बात कहने के, पॉलिसी स्टेटमेंट देने के? क्योंकि जब कभी भी हमारी मुशीर खजाना हफीज शेख साहब से बात हुई और एक्सचेंज रेट के ऊपर हमने उनकी राय जानना चाहिए, शरह तबादला के ऊपर, डॉलर रुपी पैरिटी के ऊपर, उन्होंने बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ये मेरा डोमेन नहीं है, ये गवर्नर स्टेट बैंक का डोमेन है, इसके ऊपर आप उनकी राय लीजिए। तो कैसे मुमकिन है कि एक गैर मुतल्लिका वजारत का वजीर जो है वो कमेंट कर रहा है पाकिस्तान की माली और इक्तिसादी पॉलिसी के हवाले से? क्या ये स्टेटमेंट आप पहले तो बताइए किस तरह से देखते हैं, वो मजाज थे ये स्टेटमेंट के देने की कि नहीं? मेरा अपना ख्याल है कि इस हुकूमत में एक डिसिप्लिन की भी कमी है, वज़रा के अंदर भी डिसिप्लिन में कमी है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि फ्री फॉर ऑल हो गया है। हर वजीर हर महकमे पे अपना कमेंट्स दे देता है।
جس کے وجہ سے پرائم منسٹر کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں. یہ فواد چودھری کا ڈومین ہی نہیں ہے. وہ منسٹر آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہیں. ان کو اپنے ہی ایریا میں بہت باتیں کرنے کو ہیں. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے پروموشن کے حوالے سے سی پیک کو لے آتے, بتاتے کہ سی پیک کے ذریعے سے بھی ہم اس ملک میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو پروموٹ کر رہے ہیں. لیکن ان سب چیزوں پہ جبکہ ان کے منشور میں لکھا ہوا ہے کہ ہم نے 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, اور یہ بات جب ہم اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل میں تھے تو پرائم منسٹر کو بھی میں یہی کہتا تھا کہ سر اگر آپ آئی ایم ایف میں جائیں گے تو یہ دو آپ کے جو فیوریٹ پروگرام ہے 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکری, یہ آپ نہیں دے سکیں گے, یہ آپ خارج کر دیں اپنے لسٹ سے. یہ تو ہم ان کو یہ بتاتے رہتے تھے کیونکہ یہ ان کا ایک فلیگ شپ پروگرام ہے یہ. تو اگر اس میں سے ایک فلیگ شپ کو اگر آپ یہ کہیں کہ ہم 1 کروڑ نوکری جو ہے وہ نہیں دے سکیں گے 5 سال میں, حالانکہ دیکھیں اگر ہم نے کیلکولیٹ بھی کیا تھا اس وقت اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل میں جب ایکٹیو تھا اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل اس وقت, کہ اگر 6.8% ایوریج آپ گروتھ اچیو کر لیں تو آپ یو کین کریٹ مور دین 1 کروڑ اور 10 ملین سے زیادہ آپ نوکری کریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تو پاسبل تھا. تو بات یہ تھا کہ اس کے لیے ضروری تھا کہ آپ کی اکانومی بھی کوئی ایوریج 7% سے گرو کرے تو پھر یہ اچیو کر سکتے ہیں. تو اگر یہ کہنا کہ جی ہم دیکھیں یہ بات کچھ حد تک تو ان کی بات صحیح ہے کہ یہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے نوکری دینا. سر اس طرف بھی آتا ہوں سر. ابھی تو انیشیلی میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ادھر انہیں اس کے اوپر کامنٹ کرنا چاہیے تھا یا نہیں. ہم اس کے اوپر بھی آتے ہیں کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے. پہلے ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب, آپ نے اس اسٹیٹمنٹ کو کس طرح سے لیا؟ آپ کو کس جو ایک عام ووٹر ہے پی ٹی آئی کا یا اس وقت حکومت, لوگ آس لگائے بیٹھے ہیں کہ نوکریاں ان کو ملے, زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ روزگار ملے اس ملک میں, اس اسٹیٹمنٹ کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب. دیکھیے میں یہ آپ سے عرض کر دوں کہ اس حکومت کے جو پہلے 3 سال ہوں گے, یعنی 30 جون 2019, 30 جون 2020 اور 2021, ان 3 برسوں میں پاکستان کی معیشت کی اوسط شرح نمو تقریباً کچھ 3.5% رہے گی. اچھا. جبکہ ان کو 5.7% کی ورثے میں ملی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نئی نوکریاں 1 کروڑ دینے کی بات بھول جائیں. ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس دوران میں روزگار کے مواقع کم میسر آئیں گے. میں تو 3.5% کہہ رہا ہوں. ابھی جو عالمی بینک کی رپورٹ آئی ہے وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 برسوں میں اوسط شرح نمو 3% رہے گی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی جو شرح نمو 5.7 تھی, ہدف 6.2 تھا, آپ اس کو 3.3 پہ لے گئے اور 3 سال تک یہ جو شرح نمو حاصل کر رہے ہیں یہ بے تحاشا قرضے لے کر, جیسا آپ نے کہا روپے کی قدر گرا کر, شرح سود بڑھا کر اور معیشت کے بیشتر شعبوں میں خرابیاں پیدا کر کے حاصل کر رہے ہیں. میں آپ سے عرض کر دوں کہ ابھی گورنر اسٹیٹ بینک کا بیان تو پڑھ لیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہم نے روپے کی قدر گرائی, عوام پر ٹیکسوں کا بوجھ ڈالا, بجلی گیس اور پیٹرول کے نرخ بڑھائے, اس کی وجہ سے افراط زر اور مہنگائی بڑھ گئی, اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ شرح سود بڑھانی پڑی جس کا آپ نے ذکر کیا. تو یہ تو ایک شیطانی چکر میں لے جا کے ہمیں پھنسا دیا ہے, اور گورنر اسٹیٹ بینک اس کو تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ نے طاقتور طبقوں کو نوازنے کے لیے ایسی معاشی پالیسیاں اپنائیں جس کے نتیجے میں 1 یا 2 شعبے میں بہتری آئی اور باقی 8 سے 10 شعبوں میں زبردست خرابیاں آئیں. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ مگر آپ کو ایک جملے میں بتاؤں کہ 2018 کو جو مالی سال تھا اس میں جو مجموعی بیرونی سرمایہ کاری تھی وہ تھی $5,700 ملین, اور تحریک انصاف کے پہلے سال میں $250 ملین رہ گئی, یعنی 98% کمی ہو گئی. افراط زر 3.9 سے اگر اب جو ہے 11.4 ہے, تو عوام تو کچھ لے گئے. روزگار کی بات آپ چھوڑیں, مکان کی بات چھوڑیں, اب تو یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر پچھلے 10 برسوں میں ہمارا بیرونی قرضہ بڑھ رہا تھا $4.9 ارب, تو اس سال تو $11 ارب بڑھ گیا ہے. یہ وہ اعداد شمار ہیں جو ایک خوفناک صورتحال بتا رہے ہیں. اچھا آتے ہیں اس طرف بھی بڑھائیں گے. اس وقت اسٹوڈیو میں شکیل الرحمان صاحب ہیں. شکیل صاحب, یقینی طور سے حالات اچھے نہیں ہیں, حالات بہتر نہیں ہیں, اور یہ جو 1 کروڑ جابز وہ انتہائی مشکل ٹاسک ہے. لیکن یہ کہہ دینا کہ عوام جو ہے وہ حکومت کی طرف نہیں دیکھے, پہلے تو یہ اسٹیٹمنٹ کس طرح سے لگا آپ کو؟ کیسا لگا؟ فواد چودھری صاحب نے یہاں ایک تو ان کی ڈومین نہیں, ان کو اس پہ نہیں بولنا چاہیے.
बेसिकली फवाद चौधरी साहब का मतलब ये था कि गवर्नमेंट की सरकारी नौकरी की तरफ ना देखें, वो कहना ये चाह रहे थे। बिल्कुल। वो कह गए कुछ और लेकिन कहना ये चाह रहे थे, एक बात मान लेते हैं इसकी। लेकिन क्या ऐसा कंड्यूसिव माहौल गवर्नमेंट ने फराहम किया है एक साल में कि नौकरियां, नई नौकरियां आने के बजाय जो नौकरियां जा रही हैं वो रुक जाएं? यानी असल मसला इस वक्त बेरोजगारी का ये इतना बढ़ गया है। आप देखें इतना बुरा लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है कराची में। कराची एक शहर है, एक उसका बैरोमीटर है समझ लीजिए। इतनी बुरी लॉ एंड ऑर्डर की सूरत की वजह क्या है? नौकरियां खत्म होना, लोगों को तलाश माश के लिए दर दर की ठोकरें खाना, और फिर वो उस तरफ जराइम की तरफ जाते हैं। ये प्रॉब्लम है। ठीक है। इस वक्त सूरत हाल ये है कारोबार की। मैं क्योंकि चैम्बर से रिलेटेड हूँ तो मैं डे टू डे अफेयर्स में इन्वॉल्व होता हूँ और मैं देखता हूँ। आप यकीन कीजिए, मैं आपको चंद फिगर्स देता हूँ, आप हैरान रह जाएंगे, नाम नहीं ले सकता यहाँ पर। एक बहुत बड़े इंपोर्टर हैं इलेक्ट्रिकल लाइट्स के, और वो उनकी तकरीबन मेरा ख्याल है कोई 15-17 बिलियन की इंपोर्ट होगी साल की, और पूरा बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड, हर चीज़ बिल्कुल रजिस्टर्ड तरीके से करते हैं। ठीक। उनकी सूरत हाल ये है कि वो मुझे बता रहे थे कि लाहौर ऑफिस में, उनका जो कराची हेड ऑफिस है और लाहौर ऑफिस में 2 महीने में एक इनवॉइस नहीं कटी उनकी, एक इनवॉइस। क्यों? कि रजिस्टर्ड कोई होने के लिए तैयार नहीं है, फाइलर होने के लिए तैयार नहीं है, और साथ ही साथ स्मगलिंग को आप रोक नहीं रहे। यानी स्मगलिंग के तमाम रास्ते खुले हुए हैं। तो आपके पास से जो आपका लीगल चैनल था, वहां से इलीगल चैनल की तरफ बिजनेस चला गया। लोग तो खरीद रहे हैं बल्ब, लोगों की रिक्वायरमेंट तो है, कम है, ठीक है, लेकिन है। ठीक है। वो जो बफर था वो जाहिर है कि वो उन फोर्सेस ने पूरा किया। डॉक्टर अशफाक साहब, अब जरा आ जाते हैं इस चीज की तरफ कि यकीनी तौर से हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं है। हुकूमत का काम कारोबार के लिए एक कंड्यूसिव माहौल फराहम करना है, और जो मुशीर खजाना है वो बहुत ज्यादा प्रो प्राइवेटाइजेशन है। इससे पहले हमने देखा कि प्राइवेटाइजेशन पे उतना ज्यादा फोकस नहीं था। वो दोबारा हमने देखा कि अब वो जो आपकी पहले की $800 मिलियन की एक रुकी हुई ट्रांच थी, उसके ऊपर भी बात हो रही है। नाउ ये जो 400 महकमे खत्म होने की बात की, मेरी नाक़िस अकल ये समझ रही है कि शायद ये उनको प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं, क्योंकि 400 इदारे अगर आप बंद कर देंगे तो फिर वो लोग कहां जाएंगे? ये क्या कहना चाह रहे थे? ये प्राइवेटाइजेशन की बात करना चाह रहे थे? पता नहीं, मुझे तो नहीं समझ में आया कि वो क्या बातें करना चाह रहे थे। वो बातें कुछ और कर रहे थे, लेकिन लगता है कि जज्बात में कुछ और बातें कह के चले गए, और उससे फिर ये होता है कि उनकी अपनी भी एक बदनामी होती है, हुकूमत की भी बदनामी होती है। वरना अगर आज वो बयान ये नहीं देते तो आज हम ये बातें डिस्कस भी नहीं कर रहे होते, हम कुछ और डिस्कस कर रहे होते। तो अब ये मुझे नहीं पता है कि ये 400 महकमे प्राइवेटाइज होंगे या, यार अभी तक तो 13-14 महीने चल रहा है, एक भी तो प्राइवेटाइज नहीं हुआ है, तो ये 400 कहां से हम कर देंगे प्राइवेटाइज? ठीक है, चले, मैं तो सेफ साइड पे प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहा हूं। रादर कि आप बंद कर दें 400 महकमे, वो कौन से नहीं कर सकते हैं महकमे? देखें, अगर माशी हालात खराब हो तो प्राइवेट सेक्टर से तो लोग फारिग हो रहे हैं, क्योंकि कारोबार नहीं है तो वो फारिग हो रहे हैं। गवर्नमेंट तो किसी को नहीं फारिग करती है, तो गवर्नमेंट में तो जो लोग हैं वो हैं। और इसीलिए आप देखें कि हमारे पाकिस्तान में सरकारी नौकरी के जो एक होते हैं ना कि मोस्ट सॉट आफ्टर जॉब्स, ये सरकारी नौकरी है कि यहाँ फारिग होने का कोई कंसेप्ट ही नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में तो आप कर सकते हैं। बैंक ने बहुत सारे लोगों को निकाला है, मैं बैंक का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, और भी लिस्ट बना के रखा हुआ कि अगर हालात खराब हुए तो आप 900 और लोगों को निकाल देंगे। इसी तरीके से बहुत सारे कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं, मेरी तरह के मुताबिक वहां से भी लोग गए हैं। तो जब कारोबार नहीं होगा तो जाहिर सी बात है कि जो बिजनेसमैन है, प्राइवेट सेक्टर है, उसने कोई एडी सेंटर तो नहीं खोला हुआ है, उससे तो फिर उसी हिसाब से लोगों को फारिग करना है। ये इकोनॉमिक्स का उसूल है। तो ये जो मुझे नहीं पता है कि किस 400 की बात कर रहे हैं, और ये इनका एरिया भी नहीं है, ये इनको नहीं करनी चाहिए थी इस किस्म की बातें। मुश्किल ये है इस हुकूमत में कि एक क्रेडिबल किस्म का एक स्पोक्स पर्सन भी नहीं है इनके पास में। मैं बार बार इनको कहता रहा हूं कि यार कोई एक ऐसा आदमी तो रखो जिसको इकोनॉमिक्स की सूझबूझ हो, जो तुम्हारे इस चैलेंजिंग टाइम में हुकूमत के जो व्यू पॉइंट है वो बता सके लोगों को।
यहाँ 2 दर्जन स्पोक्स पर्सन है, वो सब आपस में इसी तरीके से खींचातानी करते हैं और वो 2 दर्जन स्पोक्समैन हर इशू से बोलते हैं, हर इशू, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे फॉरेन रिलेशन हो, चाहे वो सिक्योरिटी हो, इंटरनेशनल रिलेशन हो, हर चीज पे बोल रहे होते हैं। तो इसीलिए ज्यादा जो है वो चीजें होती नहीं है, लेकिन चले एक हाइपोथेटिकली हम कहते हैं 400 नियम 200 महकमे मान लेते हैं कि 200 महकमे बंद होने जा रहे हैं या प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, तो इससे क्या सूरत हाल होगी ये जानेंगे डॉक्टर शाहिद हसन आपसे। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक मैं यहां पे लूंगा, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को कंटिन्यू रखें। वेलकम बैक जी। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, 400 महकमे हुकूमत बंद करने जा रही है, ये इत्तिला है, ये खबर है, ये क्या इसके पीछे नजर आ रहा है आपको डॉक्टर साहब? जी देखिए, पहले मैं आपसे अर्ज कर दूं, पाकिस्तान में जो निजकारी की पॉलिसी है उसके तहत निजकारी के बाद मुलाजमीन के जो है रोजगार का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है, उनको निकाला नहीं जा सकता एक खास मुद्दत के लिए। इसका मतलब ये जो भी वो चाहते हैं कह रहे होंगे, लेकिन निजकारी के जो इदारे होंगे उसमें निकालने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। हुकूमती शोबे के जो इदारे हैं उनको मैंने जो देखा है उसकी रोशनी में मैं तो ये कह सकता हूँ कि अगले साल यानी 2020 में ऐसी कोई स्कीम पर अमल हो ही नहीं सकता, क्योंकि ऐसी कोई फीजिबिलिटी रिपोर्ट बनी हुई नहीं है। शायद कोई तस्करा हुआ होगा कैबिनेट में, सत्सरी सी कोई बात किसी ने कही होगी, उसको शायद लेके उड़ गए हैं, लेकिन ऐसा कुछ होने का कम से कम इस साल और अगले साल मुझे कतई कोई इम्कान नजर नहीं आता। न निजकारी से लोगों को निकाला जाएगा। अब तो जो स्टील मिल की बात हो रही है वो तो चाइना को कॉन्ट्रैक्ट पे देने की बात है। लेकिन सर अगर इदारे बंद होते हैं, मैं एक बात कह रहा हूं, अगर प्राइवेटाइज भी करते हैं तो प्राइवेटाइज होने के बाद भी तो उसको चलाया ही जाएगा ना, वो भी मुकामी लोग ही, उसमें जॉब उनके लिए आसान होगी। हमने देखा PTCL की प्राइवेटाइजेशन हो गई, उसके बाद और दीगर प्राइवेट, वो बंद कहां हुए, वो तो काम थोड़ा सा अच्छा फैला, वहां पे और रोजगार के मौके मिले लोगों को। जी मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि कानूनन भी निजकारी के बाद नए मालिकान एक खास मुद्दत तक मुलाजमीन को फारिग नहीं कर सकते। अगर सरप्लस भी हो तो ये चीज तो यहाँ अप्लाई नहीं होगी। मैं तो ये आपसे अर्ज कर रहा हूँ, तो ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन हो गया। मगर सवाल सिर्फ ये पैदा हो रहा है कि अभी तो आप ये देखिए कि 400 तो ऐसे इदारे मौजूद ही नहीं है जिनकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनी हो। लेकिन अभी हमने ये भी चूंकि निजकारी की एक बात की, तो मैं ज़िम्नन ये कहूँ कि हफीज शेख साहब का बड़ा आम किरदार था PTCL और KESC की निजकारी में। तो KESC का निजकारी का तो आप देख रहे हैं कराची के 2.5 करोड़ आवाम, और PTCL के $800 मिलियन 2007 से अब तक नहीं मिले, जो 12 साल हो गए, उस पर सूद ही $300-400 मिलियन बन गया। तो जरा सा निजकारी की पॉलिसी में तेज रफ्तारी ना करें, जरा पिछले तजर्बात भी देख लें, और सार्फिन का क्या नुकसान हुआ, मुल्क का क्या नुकसान हुआ। हमारे बड़े असासे औने पौने जो है गैर मुल्कियों के हाथ में चले गए, बड़े बड़े कीमती इदारे। तो ये तो एक कौमी नुकसान बहुत बड़ा हुआ है। निजकारी की पॉलिसी में मैं हुकूमत को मशवरा दूंगा कि एक आला इख्तियारी कमीशन बना के जरा ये तो देख लें कि पिछले 20-25 वर्षों में जो निजकारी हुई है वो कौम के लिए खसारे का सौदा रहा या उससे फायदा हुआ, सार्फिन का क्या फायदा हुआ, बैंकों की निजकारी से डिपॉजिटर को क्या फायदा हुआ, ये सारी चीजें भी देख लें। इसका ताल्लुक कौम की सलामती से है। ठीक, शकील साहब अभी बात चल रही थी, कुछ स्मगलिंग का आपने तस्करा किया था कि मौजूदा हालात में वो जो बफर है वो क्या हो रहा है, मार्केट में हो क्या रहा है इस वक्त? मार्केट में इस वक्त ये हो रहा है कि सारा अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है वो इस वक्त फंक्शनल है। ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है उसकी अब बिजनेस 50% 60% डाउन हो गया, और स्मगलिंग को ये कहीं से नहीं रोक रहे, ना बॉर्डर से रोक रहे हैं, ना कस्टम पे पोर्ट पे रोका जा रहा है, स्मगल्ड चीजें आ रही हैं। इतनी इन्होंने कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर दी हैं इंपोर्ट में और लीगल चैनल में कि स्मगलिंग अपने उरूज पे है। मैं आपको पहले भी मिसाल दे चुका हूँ, ऐसी बहुत सारी चीज़ों की जो कभी इंपोर्ट ही नहीं हो रही 2 साल से और वो मार्केट में बिक रही हैं। जैसे छाले की मिसाल मैंने पहले भी दी थी, आज तक उसको किसी ने नहीं रोका ना। मैं इसी जगह आपसे 3-4 दफ़ा कह चुका हूँ और चैनल से मैंने ये बात की है, किसी ने एक दफ़ा भी क्या कोई कानूनी कदम उठाया उसको रोकने के लिए? भाई जब पता है कि पूरे मुल्क में स्मगल बिक रही है छालिया, तो आप उसको क्यों नहीं रोक सकते? इसी तरह बेशुमार चीजें स्मगल बिक रही हैं। आप होता क्या है कि आप लीगल चैनल को खराब कर देते हैं और स्मगल चीजें बिकने लगती हैं। मिसाल के तौर पे इस वक्त सबसे बड़ा मसला है कि आपने ये कहा है कि डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो भी रजिस्टर होगा, सब डिस्ट्रीब्यूटर भी रजिस्टर होगा, और आप मैन्युफैक्चरर हैं, हम मैन्युफैक्चरर हैं तो हम इन्फोर्सर भी हो गए। कितनी ज्यादती है हमारे साथ। पहले भी मैंने अर्ज किया था
کہ اگر ہم انفورسر ہو جائیں گے تو ہم سے مال کون خریدے گا. ہوتا کیا ہے کہ آپ جب کوئی چیز مینوفیکچر کرتے ہیں, مثال کے طور پہ 200 روپے کی کوئی چیز مینوفیکچر کی, اس پہ ہم آلریڈی جو کنزیومر کے پاس ریٹیل پرائس جا رہی ہے اس پہ ہم 17% سیلز ٹیکس لگا دیتے ہیں, 34 روپے سیلز ٹیکس مل گیا. جب وہ آپ آلریڈی کنزیومر پرائس پہ, ریٹیل پرائس پہ لگا رہے ہیں, تو پھر آپ کو ضرورت کیا ہے انوالو کرنے کی ڈسٹریبیوٹر کو یا سب ڈسٹریبیوٹر کو. آپ فائلر کریں ان کو, میں اس سے منع نہیں کر رہا ہوں, لیکن رجسٹر کر کے آپ 3% ایکسٹرا سیلز ٹیکس لے رہے ہوتے ہیں, یعنی آپ مہنگائی بھی بڑھا رہے ہیں, آپ جو مینوفیکچر ہے اس کی کمر بھی توڑ رہے ہیں. ایس ایم ایز کا اس وقت یہ حال ہے کہ کمر ٹوٹ چکی ہے. ٹھیک ہے, ایکسپورٹرز ہیں, ان کو سیلز ٹیکس ریفنڈ جو 72 گھنٹے میں ملا تھا وہ اب نہیں مل رہا, ابھی تک نہیں ملا. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو اس وقت بات ہو رہی تھی, ڈاکٹر اشفاق میں آپ کی طرف ہوں, کہ دو چیزیں ہیں, ایک تو آپ کا آرگنائزڈ اور ایک ان آرگنائزڈ سیکٹر. آرگنائزڈ سیکٹر کی بات کریں, کارپوریٹ سیکٹر کی بات کریں, تو اوور دی ویکینڈ لاسٹ ویک ہم نے دیکھا کہ وہ آرمی چیف سے جا کے ملے اور ظاہر ہے کہ وہاں پہ جو ان کے کنسرنز تھے وہ ان کو بتائے انہوں نے. ان آرگنائزڈ سیکٹر کی بات کریں, جو ہمارے انڈاکیومنٹڈ سیکٹر ہے, وہ اس وقت شناختی کارڈ والے معاملے پہ ہے. اس وقت ہم دونوں طرف دیکھ رہے ہیں کہ ایک جو ایک آئیڈیلی جو ہارمنی ہونی چاہیے وہ نظر نہیں آ رہی. لیکن ایسے میں بیچ میں مشیر خزانہ جو ہیں وہ بتاتے ہیں فرسٹ کوارٹر کی جو آپ کے فسکل آپریشنز ہیں کہ تجارتی خسارے میں 35% کمی ہوئی, برآمدات میں 3% اضافہ ہوا, درآمدات ہماری 21% کم ہو گئی, شرح تبادلہ مستحکم ہوا, زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا, بیرونی سرمایہ کاری میں $345 ملین جو ہے وہ بڑھی ہے, اور ہم نے اسٹیٹ بینک سے قرضہ بھی نہیں لیا جو کہ انفلیشنری, اور ساتھ ہی ساتھ جو تارکین وطن ہوتے ہیں, جو امیگرنٹس ہوتے ہیں, ان کی بھی ریکارڈ تعداد جو پہلے پچھلے سال فرسٹ کوارٹر میں 1.5 لاکھ گئی تھی وہ اب 3 لاکھ گئی. وہ پکچر کچھ اور دکھا رہے ہیں, پھر یہ پکچر کہاں سے آ رہی ہے ساری ڈاکٹر صاحب؟ بات یہ کہ جو ہمارے ایڈوائزر صاحب ہیں حفیظ شیخ صاحب, میں انہیں تو اس ملک کا شہری ہی نہیں سمجھتا ہوں. وہ اجنبی ہیں اس شہر کے لیے, 42 سال سے ملک سے باہر ہیں, جب وزیر بنتے ہیں تو آ جاتے ہیں. ان کی نوکری ہی ڈپینڈ کرتی ہے اس قسم کی اچھی گفتگو میں, چاہے اس کے پیچھے فیکٹس ہو یا نہ ہو. کون جائے گا یہ چیک کرنے کے لیے؟ آپ جائیں گے کہ کتنے لوگ گئے ہیں وہاں پر امپلائمنٹ ایجنسی سے باہر کی طرف میں؟ جو نمبر موجود ہیں, اب اگر آپ دیکھیں کہ میں اپنی اکانومی کو بالکل چوک کر دوں, سارے اکنامک ایکٹیویٹی کو روک دو, تو یہ جو ہم جیسے ترقی پذیر ملکوں کی جو اکانومی ہوتی ہے یہ امپورٹ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. ہم اپنی انڈسٹری کو چلانے کے لیے را مٹیریل امپورٹ کرتے ہیں, مشینری امپورٹ کرتے ہیں, کیپٹل گڈ امپورٹ کرتے ہیں, انرجی امپورٹ کرتے ہیں, ہر چیز ہم امپورٹ کرتے ہیں اپنی انڈسٹری کو رن کرنے کے لیے. تو اگر میں اپنی اکنامک ایکٹیویٹی کو بالکل بند کر دوں تو یہ انڈسٹریز جو ہیں وہ کیوں چیزیں پھر پیدا کریں گے؟ جب ہم نے آئی ایم ایف کے پروگرام میں ڈیمانڈ مینجمنٹ جو ہے, یعنی ڈیمانڈ ڈسٹرکشن پالیسیز جو ہم پچھلے 10-11 سال سے چلا رہے ہیں, تو انڈسٹری نے کوئی ایڈی سینٹر تو نہیں کھولا ہوا ہے کہ جی ہمارے پروڈکٹ کی ڈیمانڈ ہو یا نہ ہو لیکن ہم نے پروڈیوس کرتے رہنا ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے. تو جب یہ امپورٹ نہیں کریں گے اپنے را مٹیریل, اپنی کیپٹل گڈز, اپنی انڈسٹری, اپنے بزنس کو ایکسپینڈ نہیں کریں گے تو یہ امپورٹ بھی نہیں کریں گے. جب آپ امپورٹ نہیں کریں گے تو امپورٹ تو گر جائے گی آپ کی. تو یہ تو سب سے آسان طریقہ ہے آپ کے بیلنس آف پیمنٹ کو صحیح کرنے کا کہ بالکل بند کر دو اکانومی کو. ڈاکٹر شاہد صاحب, یہ ڈیمانڈ کمپریشن پالیسی جو ہے جس کی وجہ سے امپورٹ ہماری 21% گری, اور اس گرنے کے ساتھ کیا کیا گرا, آپ بائی کرتے ہیں ڈاکٹر اشفاق صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو؟ یہ ڈاکٹر صاحب نے جو کوئی باتیں کی ہیں وہ 100% صحیح ہیں, مگر میں اس میں یہ بات بھی آپ کو یاد دلا دوں کہ 30 ستمبر کو ابھی اسٹیٹ بینک کے گورنر نے آئی بی اے میں جو تقریر کی ہے, انہوں نے جو نکات بتائے ہیں احتیاط کے ساتھ, وہ ہمارے مشیر خزانہ کی باتوں سے ٹکراتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جنہیں آپ نے جو یہ کامیابی حاصل کی ہے جس کا ذکر یہ ٹوئن ڈیفیسٹ کر رہے ہیں, یہ تو آپ نے معیشت کے شعبوں میں تباہی کر کے حاصل کی ہے. برآمدات گری, روپے کی قدر گری, افراط زر بڑھا, شرح نمو سست ہوئی, اور تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کامیابی ایک تو ناپائیدار ہے,
दूसरा ये कि जो खराबियां पैदा हुई उससे वो कहीं ज्यादा हैं। आपने अपनी गुफ्तगू में शरह सूद का जिक्र किया, वो 13.25, भारत में है 5.15, उससे 8% ज्यादा। ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स जो दुनिया भर में मोतबर है वो ये कहता है कि जी पाकिस्तान 3 दर्जे नीचे चला गया है जी 2019 में, और इस वक्त पाकिस्तान जो है बांग्लादेश, भारत, नेपाल, श्रीलंका उनसे पीछे है। और आलमी बैंक ये कहती है कि जो पाकिस्तान की जो शरह नमू है भूटान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश इन सब से नीचे है। तो दुनिया ये जो कह रही है, इवन अफगानिस्तान से भी गवर्नर कह रहे हैं, अफगानिस्तान से भी नीचे, अफगानिस्तान, मालदीव से भी नीचे हैं आप, भूटान से भी नीचे हैं। तो खुदा के लिए आपने सनती और तजारती सरगर्मियां मान पड़ गई हैं। हमारे चैम्बर के प्रेसिडेंट साहब ने अभी आपको बताया, स्मगलिंग भी हो रही है, अंडर इनवाइसिंग भी हो रही है, आपकी टैक्सों की वसूली, आवाम पे बोझ डाला जा रहा है, यूटिलिटीज के नर्ख बढ़ रहे हैं, बरामदात आपकी बढ़ नहीं रही, तजारती खसारा आपने इंपोर्ट को कम करके किया है, जिसका असर शरह जो है आपकी शरह नमू पे पड़ा, बेरोजगारी बढ़ी, गुर्बत बढ़ी, महंगाई बढ़ी, आवाम कुचले गए। ये वो हकाइक हैं जो हुकूमत को, मुशीर खजाना को सामने रखने चाहिए। लेकिन जैसे डॉक्टर अशफाक कह रहे हैं, उनका तो इंटरेस्ट कुछ नहीं है। जब भी हुकूमत बदलती है अगली फ्लाइट से वो चले जाते हैं, तो बीच में उनको पाकिस्तान के मामलात का पता नहीं होता। IMF के वो नुमाइंदगी भी बाज़ औक़ात करते हैं, तो उनकी बातों को आप छोड़ें। अब सवाल ये है कि सूरत हाल बेहतर कैसे होगी? आया कि अगले 39 प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। कराची स्टूडियो में शकील रहमान साहब। शकील साहब, क्या नजर आ रहा है फिर अगले 39 मंथ्स ड्यूरिंग IMF प्रोग्राम इसी तरीके की सूरत हाल रहेगी? आपका पॉलिसी रेट शरह सूद जो है वो बुलंद रहेगी, एक्सचेंज रेट आपका जो है वो आउट रहेगा इस तरीके से, ये क्या होगा, होना क्या चाहिए? चले इस पे आ जाते हैं। अब डिमांड क्या है? मैं आपसे अर्ज करूं कि इनको हकीकत की दुनिया में आना चाहिए। आप 70-72 साल की जो ब्लैक मनी है उसको आप 24 मंथ्स में वाइट नहीं कर सकते। हकीकत की दुनिया में आ जाए ना। नहीं, प्रेशर भी तो था ना, FATF वगैरह का भी तो काफी प्रेशर था ना। एग्रीड, लेकिन बात यह है कि जो रजिस्टर्ड हो गए हैं, जो फाइलर ऑलरेडी हैं, उनको आप मुतवाहिश ना करें, उनको डराएं नहीं, उनको काम करने दें और नए लोगों को आप नेट में लेते रहें। ये बात बिल्कुल ठीक है कि अगर फाइलर नहीं बनेंगे, अगर हम इनकम टैक्स नहीं देंगे, अगर हम और टैक्सेस नहीं देंगे तो ये मुल्क रन नहीं कर सकता। इस पर कोई इख्तलाफ ही नहीं है। इख्तलाफ यहाँ पैदा होता है कि आप ओवरनाइट जो है ना आप चेंजेस लाना चाहते हैं। अच्छा, एक कोई गलत नोटिफिकेशन आ जाता है तो उसको विड्रॉ कराने के लिए भी 2 महीने लग जाते हैं, यानी उस वक्त तक तबाही फिर चुकी होती है। ठीक है, ठीक है। इस वक्त सूरत हाल ये है, इस वक्त पूरे मार्केट की सूरत हाल ये है कि 40 to 50% डाउन है लीगल बिजनेस। इलीगल काम बढ़ चुका है। अभी आपने हफीज शेख साहब का बताया कि उन्होंने डेफिसिट कम किया है, इंपोर्ट कम हुई है। इंपोर्ट क्यों कम हुई है? स्मगलिंग बढ़ गई। ये नहीं कोई चीज नहीं आ रही, स्मगलिंग बढ़ गई है। ये 2 पॉइंट्स हैं यहाँ पे। एक तो ये कि आपने डिमांड कंप्रेशन कर दी, इंपोर्ट हो ही नहीं रही है, यहाँ पे कोई डोमेस्टिक उसका वो भी नहीं है, अल्टरनेट नहीं है। एग्जैक्टली। अच्छा, वो बुक्स में नहीं है। भाई मैं आपसे बुक्स में है ही नहीं। मैं तो बार बार एक मिसाल देता हूँ ना। देखिए, मिसाल के तौर पे चाय है, चाय 30% जो है वो इंपोर्ट होती है, 70% स्मगल होती है, मान ली बात। इसी तरह और चीजें हैं, 30-40 इंपोर्ट, पहले की बात कर रहा हूँ तो और ज्यादा हो रही है। लेकिन छालिया तो ऐसी चीज है कि जो इंपोर्ट ही नहीं हुई 2 साल से। ठीक है, और आज भी नवंबर 2017 से इंपोर्ट ही नहीं हुई, आज तक लीगली इंपोर्ट नहीं हुई, और वो बिक रही है नहीं बिक रही पाकिस्तान में, मुझे ये बताएं। ठीक है डॉक्टर अशफाक साहब, ये जो बात हुई डिमांड कंप्रेशन पे, आपकी इंपोर्ट्स जो है वो 21% कम हुई। अब आपकी समझ में आ रही है ये बात जो इस वक्त कही जा रही है कि जनाब स्मगलिंग जो है वो ज्यादा बढ़ गई है, डिमांड जो है वो उस एरिया से पूरी हो रही है, वो बफर जो है वो इस चीज ने पूरा किया है? देखिए, ये सही है क्योंकि उससे ये है कि जो लीगल तरीके से जो कारोबार कर रहे हैं वो बंद हो जा रहा है। लेकिन आपको देखने में लगेगा कि दुकानों पे चीजें अभी भी मौजूद हैं। वो सही कह रहे होंगे कि वो स्मगल होकर आ रहा है, क्योंकि चूंकि चैम्बर से ताल्लुक है, उनको बिल्कुल इस चीज का पता है कि क्या हो रहा है। हमारे जो बॉर्डर हैं वो हम सबको पता है कि कितनी पोरस किस्म के हैं चीजें आ जाती हैं। चाय तो एक जमाने से हम देख रहे हैं कि स्मगल हो रहा है, और हम अक्सर अपने जमाने में भी उसको ड्यूटी, चाय के इंपोर्ट की ड्यूटी को कम करते थे
کہ بھی کاسٹ آف اسمگلنگ سے وہ کم ہو جائے تو پھر اسمگلنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. سر چھالیاں 2017 کے بعد سے امپورٹ نہیں ہوئی ہے پاکستان میں آفیشلی, نومبر 2017 کے بعد سے چھالیاں, لیکن آج پورے ملک میں آپ دیکھ لیں کہاں چھالیاں نہیں مل رہی ہے. دیکھیں اب یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہمارے بارڈر اتنے پورس ہوں گے تو یہ ڈیمانڈ مینجمنٹ اور یہ کمپریشن جو پالیسیز ہیں چلیں, اس میں صرف یہ ہو رہا ہے کہ گورنمنٹ کو اپنے جیب سے ڈالر نہیں دینا پڑتا. یہ تو ہو رہا ہے کہ گورنمنٹ کو اپنے جیب سے ڈالر نہیں دینا پڑ رہا ہے, باقی لوگ اسمگل کر کے جس طریقے سے منگا لے, لیکن حکومت کے خزانے سے ڈالر نہیں جا رہا ہے, وہ بچت ہو رہی ہے. تو بیلنس آف پیمنٹ میں وہی چیزیں شامل ہوتی ہیں جس پہ حکومت ڈالر دیتی ہے یا حکومت ڈالر ارن کرتی ہے. تو اس لحاظ سے تو یہ آپ کو نظر تو آ رہا ہے کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی کم ہوا ہے اور کرنٹ اکاؤنٹ میں بھی بہتری آ رہی ہے. لیکن یہ جو ہے اس کو اگر مجھے کہا جاتا تو میں کسی اور طریقے سے اس سے کم کاسٹ پہ میں یہ رزلٹ حاصل کر لیتا. دیکھیں آپ اگر صرف 8-10 آئٹم بڑے آئٹم کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے اور اس میں پروہیبٹیو قسم کی ڈیوٹی لگا دیتے تو آپ کو اتنا ہی امپورٹ میں کمی ہو جاتی اس کی وجہ سے جتنا اب ہوا ہے. لیکن ہم نے کیا کیا کہ اس کو دو ہی پالیسیز آئی ایم ایف کے پاس ہے. دیکھیں آئی ایم ایف کا فلسفہ کو بھی سمجھیں, ہر چیز آئی ایم ایف میں یہ مانیٹری اپروچ ہوتا ہے. انفلیشن از اے مانیٹری فینومینا, بیلنس آف پیمنٹ از اے مانیٹری فینومینا. تو ان کے پاس دو ہی انسٹرومنٹ ہے, ایک ایکسچینج ریٹ ہے اور دوسرا ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے. اسی سے وہ امپورٹ کو کپ کر رہے ہیں. لیکن اسی اکنامکس کے لٹریچر میں آپ کو بہت سارے اور بھی طریقے بتائے گئے ہیں, ہم نے بھی کتابوں سے ہی پڑھا ہوا ہے. آپ کیش مارجن لگا کے امپورٹ کو ڈسکریج کر سکتے ہیں, آپ کوانٹیٹیو ریسٹرکشن لگا سکتے ہیں, آپ ڈیوٹی کو بڑھا کر کم کر سکتے ہیں, بہت سارے طریقے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب, لاسٹ ورڈ میں چاہوں گا, لاسٹ ورڈ میں چاہوں گا کہ جناب آئیڈیلی کیا اب ہونا چاہیے, صورتحال بہتر کیسے ہو سکتی ہے, جو حقیقی اعداد و شمار ہیں معیشت کے وہ کیسے بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے میں یہ چاہتا ہوں کہ تاجر, صنعت کار, برآمد کنندگان اور ایف بی آر حکومت ساتھ ساتھ بیٹھ جائیں. ایک سوال کا جواب مجھے دے دیں. ایف بی آر کا اس سال کا ہدف ہے 5,550 ارب روپیہ, اس میں سے میرے خیال ہے 500 ارب کی شارٹ فال ہوگی. لیکن 5,550 میں سے 3,200 ارب جو ہے وہ تو این ایف سی ایوارڈ کے تحت صوبوں کو چلا گیا. وفاق کے پاس بچے 2,300 ارب. سود اور دفاع کے لیے ہمیں چاہیے 4,000 ارب. تو 1,700 ارب کے تو یہ شارٹ فال ہے اور پورا ملک چلانا ہے. تو ہمارا بجٹ خسارہ ہوتا ہے کوئی 8 سے 9%. اور تعلیم اور صحت کی مد میں ہم تقریباً 4.5% کم مختص کر رہے ہیں دوسرے ترقیاتی ملکوں کے مقابلے میں, یعنی 13% کی یہ چیز ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ملک کو بھی چلانا ہے, عوام کو بھی فائدہ پہنچانا ہے, شرح-نمو بھی کرنا ہے. تو اپنی پالیسی میں بنیادی نوعیت کی تبدیلی کرنی ہے. اس حکومت نے کیا کیا کہ بینکوں میں جو لوگ پیسے رکھتے ہیں, ٹیکس دینے کے بعد جو بچتیں رکھتے ہیں اس پر منافع پر 15% ٹیکس لگا دیا. تو آپ تو بچتوں کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں. بچتیں ہماری گر کے آ گئی 4.3%. تو بچتیں ہم گرا رہے ہیں, ٹیکسوں کی وصولی ہماری بڑھ نہیں رہی, سرمایہ کاری ہو نہیں رہی. ان حالات میں تاجر صنعت کار مایوس ہیں, صنعتی تجارتی سرگرمیاں مانگ پڑ گئیں, اسمگلنگ بھی ہو رہی ہے, انڈر انوائسنگ بھی ہو رہی ہے. یہ تمام چیزیں کھل کے سامنے رکھیں اور ایک بلو پرنٹ بنائیں کہ ہمارے اہداف کیا ہونے چاہیے, اخراجات کیا ہونے چاہیے, شرح نمو کیا ہونی چاہیے, تعلیم, صحت اور جی ایس ٹی کیا ہونا چاہیے. اگر اس چیز پر ہم متفق ہو کے صحیح پالیسی نہیں بناتے تو مجھے خدشہ ہے کہ 2023 میں خدا نہ خواستہ ہماری معیشت بحران میں ہوگی, ہم آئی ایم ایف کے پاس جانے کی باتیں کر رہے ہوں گے. کیوں کہہ رہا ہوں میں, 2008 میں یہی ہوا, 2013 میں یہی ہوا, 2018 میں یہی ہوا, اور وہی پالیسیاں ہیں 2023 میں پھر ہمیں بحران کی طرف بڑھ رہے ہیں. ابھی موقع ہے, ابھی ہم وارننگ دے رہے ہیں کہ اصلاح کے لیے آج ان پالیسیوں میں بنیادی تبدیلیاں کریں. ہر قسم کی آمدنی پہ ٹیکس لگائیں, جی ایس ٹی کو کم کریں, پیٹرولیم لیوی کو کم کریں, غیر ترقیاتی اخراجات کم کریں, اور جو ہے اپنے تعلیم اور صحت اور انسانی وسائل کی ترقی اس پر دیں تو پاکستان تیزی سے ترقی کرے گا. اور اگر اسٹیٹس کو لیا تو بڑے خطرات ہیں. اسٹیٹس کو لیا تو بہت خطرات ہیں اور یقینی طور سے حکومت کو یہ اسٹیپس جو ہیں وہ لینے ہوں گے. اس وقت تاجر برادری جو ہے وہ کس موڈ میں نظر آ رہی ہے, کیا آ رہا ہے پھر آگے میرے خیال سے 29-30 کا ان کا بھی چل رہا ہے. تاجر برادری اتنی ڈسٹرب ہے اس وقت اور اس قدر عجیب ایک کیفیت ہے پورے کی انڈسٹری, ایس ایم ای ہر ایک کا.
ایک عجیب سناٹا چھایا ہوا مارکیٹس میں. اور سچ بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے ڈاکٹر صاحب جیسے فرما رہے تھے, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ بجٹ میں ہم نے کوئی ایلوکیشن کی ہے 3 ٹریلین کی جو ہماری بلیڈنگ کارپوریشن ہیں ان کی کوئی کی ہے؟ نہیں کی نا. بالکل وہ کہاں سے پوری ہوں گی؟ ٹھیک ہے. جو ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے وہ تو اپنی جگہ, وہ کہاں سے پوری ہوں گی؟ ٹھیک. پروگرام میں وقت کی کمی اس وقت آڑے آئی. بہت بہت شکریہ شکیل الرحمان صاحب, ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب اور ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب. ناظرین, آج کے پروگرام سے اب تک اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پاکستان اکانومی واچ کے جو ایڈیشن ہوگا وہ ہوگا اگلے منڈے. ٹل دین ٹیک کیئر, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.